मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दुरूद सलाम का नजराना मेरे साथ मिलकर पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तो हमदमी रूहानी वज़ाइफ चैनल के तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम व्यूअर्स खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक तमाम सुनने वालों के रिस्क कारोबार में बरकत अता फरमाए और आफात व बलियात आजमाइशों और परेशानियों से महफूज फरमाए। इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे मसाइब व आलाम और मुश्किलात का शिकार रहता है और उनसे निकलने के लिए मुकम्मल कोशिश करता रहता है। और उसके ज़िंदगी के बहुत सारे मामलात हैं, इज़्ज़त के हवाले से और दीगर मामलात हैं, लेकिन जो इंसान को सबसे ज़्यादा मुश्किल का सामना चीज़ करवाती है वो है कर्ज़। और कर्ज़ कोई इंसान भी खुशी से कहीं से नहीं उठाता, बल्कि अपनी ज़ाती ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए घर की यानी कि मतलब या अपनी वो इसलिए नहीं वो कर्ज़ उठाता, बल्कि मजबूरी की हालत में वो कर्ज़ उठाता है और बहुत ही मजबूर होकर वो किसी के सामने हाथ फैलाता है। और वो इंसान जब किसी से कर्ज़ ले लेता है तो वो कर्ज़ लेने वाला जो है, वो जिसने कर्ज़ दिया होता है, वो उसको फिर ज़लील और रुस्वा करने की कोशिश में लग जाता है। उससे जब कर्ज़ मांगता है तो ज़ाहिर बात है उससे कर्ज़ दिया नहीं जाता। तो जब वो बार बार तकरार करता है तो उस बंदे के ज़हन में ये ख्याल आता है कि ये बंदा कहीं मेरे घर में ना आ जाए, मेरी फैमिली में पता ना लग जाए या रिश्तेदारों में मेरी बदनामी ना हो। तो वो इस तरह के मामलात की वजह से फिर वो ज़हनी टेंशन का शिकार होता है। फिर शैतान हमला आवर होता है, वो बहुत सारे बुरे ख्यालात उसके ज़हन में आते हैं और बहुत सारी वो चीज़ों को करना शुरू कर देता है, ऐसी चीज़ें जिनको शरीयत में मना फरमाया गया है। तो वो इंसान जो उनसे आहिस्ता आहिस्ता गलत रास्ते पर चलने की कोशिश करता है और ज़हनी टेंशन का भी साथ साथ शिकार होता जाता है। और वो इससे जो उनसे है वो आहिस्ता आहिस्ता मरीज़ और तबीयत के हवाले से भी बड़ा चिड़चिड़ापन उसका बन जाता है। और बहुत सारे मामलात हैं जो मकरूज़ होता है बेचारा, उसका एक एक सेकंड जो उनसे है वो साल के बराबर गुजरता है। हर लम्हा जो उनसे है, हर सेकंड जो उनसे है, उसको तकलीफ़ और आजमाइशों और परेशानियों से गुजरना पड़ता है। और वो इंसान चाहता है कि मुझे अल्लाह तबारक व तआला इज़्ज़त अता फरमा दें और मुझे इस ज़लील और रुसवाई ज़िंदगी से और कर्ज़ से अल्लाह पाक मुझे निजात अता फरमा दे। ख़ास आज का जो वजीफ़ा आज आपकी खिदमत में अर्ज़ करने जा रहे हैं वो कर्ज़ से निजात का ख़ास वजीफ़ा आज आपकी खिदमत में पेश करेंगे। ये आपने अमल को सहरी और अफ्तारी के वक्त जो उनसे है इस अमल को करना है, यानी कि सहरी करने से पहले आप इस अमल को करेंगे तो ज़्यादा मुजर्रब है, वगरना आप बाद में भी इसको कर सकते हैं। ठीक है, फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद। इसी तरह अफ्तारी में आप इसको असर की नमाज के बाद अफ्तारी से पहले पहले आप इस अमल को कर लें तो ज़्यादा मुजर्रब है, वगरना आपसे मतलब मसरूफियात है तो फिर आप इसको मगरिब की नमाज के बाद भी कर सकते हैं। तो ये इसको इसलिए अर्ज़ किया गया है कि सहरी और अफ्तारी के वक्त का ये ख़ास अमल है। वो वक्त होता है जिस वक्त को दुआओं को दर्जा कबूलियत मिलता है। उस वक्त जो उनसे है रमज़ान मुबारक का वैसे ही मुबारक महीना है, बरकतों वाला, अज़मतों वाला, रहमतों वाला, और वो हमारे पास तशरीफ़ ला रहा है। तो इस मुबारक महीने में जो भी आप दुआ मांगेंगे रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने में, और ये आप रमज़ान मुबारक के बाद भी अगर वीडियो सुनते हैं तो फिर आप इसको फजर की नमाज के बाद और असर से मगरिब के दरमियान या मगरिब के बाद इसी वक्त पे आप इसको वजीफ़े को कर सकते हैं पूरा साल, पूरी ज़िंदगी। बहरहाल रमज़ान मुबारक का पाक और मुबारक महीना है, इस महीने में आप इस अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बहुत जल्द आपको कर्ज़ से मुकम्मल निजात मिलना शुरू हो जाएगी। और अल्लाह तबारक व तआला इस अमल की बरकत से आपके इज़्ज़त में, आपके वक़ार में, आपके रौब में, आपके दबदबे में अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा बरकतें अता फ़रमाएँगे और आपको मुआशरे में, आपके ख़ानदान में, आपके घर में अल्लाह पाक इज़्ज़तें अता फ़रमाएँगे। इस रूहानी वजीफ़े की इजाज़त के लिए आप 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर कमेंट सेक्शन में सुबहान अल्लाह लिख दें। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी नई वीडियोज़ अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जब इंसान मकरूज़ होता है तो इंसान बहुत सारी मुश्किलात का सामना करता है, ज़हनी, क़ल्बी, जिस्मानी तौर पे वो बहुत सारे अमराज़ का शिकार हो जाता है। और जब इंसान मकरूज़ होता है तो उस वक़्त जो सामने
سامنے والا شخص ہے وہ آپ پر غالب آ جاتا ہے۔ اور کچھ لوگ، سب نہیں کہتا لیکن کچھ لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ اس کو زیادہ پریشان کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان اس زمانے میں کسی کو ذلیل اور رسوا کرے گا اور وہ حشر کے میدان میں اللہ کی بارگاہ میں ذلیل و رسوا ہوگا، اور جو اس زمانے میں، اس معاشرے میں رہتے ہوئے، اس دور میں رہتے ہوئے، اس وقت میں رہتے ہوئے کسی کی عزت کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عزت عطا فرمائے گا۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث مبارکہ سرکار نے فرمایا جب انسان پر مشکل وقت آتا ہے، پریشانی کا وقت آتا ہے، اس وقت وہ اپنے لیے یا پھر کسی مسلمان بہن بھائی کے لیے جو بھی دعا مانگتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ یہ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب مشکل وقت آ جائے، جب پریشانی کا وقت آ جائے، جب بے سر و سامانی کا عالم ہو، مشرق مغرب شمال جنوب سے کہیں سے بھی کہیں مدد کا کوئی کسی قسم کا سہارا نہ ملے، اس وقت آپ پاک پروردگار کی بارگاہ میں عرض و معروضات کریں۔ جس وقت ہم اپنے غموں میں اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، اسی طرح اگر خوشیوں میں بھی یاد کریں گے تو انشاءاللہ العزیز ہماری محبت کا لیول بہت اونچا چلا جائے گا۔ تو ہم کوشش کیا کریں کہ خوشیوں میں اور غمیوں میں اللہ رب العزت کو یاد کریں۔ جب مشکل وقت آئے، جب حالات کے معاملات مشکلات کا شکار ہو جائیں، تو اس وقت آپ اپنے پاک پروردگار کی بارگاہ میں دعا کریں تو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کرم فرمائیں گے۔ اور خاص رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے میں، مقدس مہینے میں، عزت والے عظمت والے مہینے میں، جس مہینے میں جون سا ہے دعاؤں کو درجہ قبولیت ملتا ہے، جس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا اسے رزق عطا کیا جائے، ہے کوئی مجھ سے عزت مانگنے والا اسے عزت عطا کی جائے۔ آپ جو بھی دعا اس وظیفے کو کرنے کے بعد کریں گے نا جی، تو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل و کرم سے چند دنوں کے اندر اندر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں بہت ساری خوشحالیاں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ تو آپ نے طریقہ کار توجہ سے سماعت فرمانا ہے۔ درود شریف آپ نے ابتدا کے اندر جون سا ہے وہ 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب وظیفہ مکمل کرنا ہے اس وقت بھی آپ نے 21 مرتبہ تعداد کا خاص خیال رکھا جائے۔ اس کے بعد جسم کا پاک ہونا ضروری ہے، لباس پاک ہونا ضروری ہے، اور باوضو ہونا بھی ضروری ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور کوشش کریں کہ تنہائی ہو اور شور شرابہ وغیرہ نہ ہو، آپ سکون سے کہیں بیٹھ کر وظیفہ کر لیں۔ مطلب آپ مصروف ہیں کاروباری حوالے سے تو آپ چلتے پھرتے بھی کر سکتے ہیں، کسی جگہ پہ بھی کر سکتے ہیں، شور شرابے والی جگہ پہ بھی، لیکن کوشش کیجئے گا کہ تنہائی ہو اور آپ اس عمل کو مکمل یکسوئی کے ساتھ کریں، کیونکہ یقین کامل ہوتا ہے جب آپ مکمل یقین کے ساتھ اور مکمل ایمان کے ساتھ آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں وہ مقصد آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، نیت باندھنی ہے، پھر اس عمل کو شروع کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو مشکلات سے نجات ملے گی۔ 21 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی یہ مشہور و معروف آیہ مبارکہ جو ہر زبان زد عام ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ یہ آیہ مبارکہ آپ نے ایک مرتبہ مکمل پڑھنی ہے، توجہ سے سماعت فرماتے جائیے گا۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ یہ آپ نے ایک مرتبہ پوری آیہ مبارکہ کو پڑھنے کے بعد آپ نے پھر اس کے بعد پڑھنا ہے انک علی کل شیء قدیر، 2 مرتبہ انک علی کل شیء قدیر۔ یہ انک علی کل شیء قدیر جون سا ہے یہ آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اختتام پہ پھر 21 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز چند دن کے اس عمل کے بعد آپ کو اللہ پاک قرض سے بھی مکمل نجات عطا فرمائیں گے، اور تمام معاملات کے لیے آپ کو اللہ پاک بہتر فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔